बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बचपन से ही ख्वाब थे कि एक दिन मेरी शादी ऐसे घर में हो जहां मोहब्बत, इज्जत और खुशियां हो। लड़कियां अक्सर अपनी सहेलियों के साथ बैठी हुई मुस्तकबिल के हसीन ख्वाब बुनती हैं और मैं भी उन ख्वाबों को दिल में सजाए बैठी थी। वक्त गुजरता गया और एक दिन मेरी माँ ने मुस्कुराते हुए खबर दी कि मेरे लिए एक रिश्ता आया है। उनके चेहरे पर खुशी की झलक देखकर मेरा दिल धड़कने लगा। मैंने हिचकिचाते हुए पूछा, लड़का कौन है, कहाँ रहता है? माँ ने फख्र से कहा, बेटा लड़का दुबई में नौकरी करता है, बहुत शरीफ खानदान है, अपने घर बार वाले हैं। ये रिश्ता तुम्हारे नसीब को चार चांद लगा देगा। मेरे वालिद भी पहली बार इतने खुश दिखाई दिए। उनकी आंखों में वो इत्मीनान झलक रहा था जो बेटी के मुस्तकबिल की फिक्र के बाद ही नसीब होता है। घर भर में खुशी की लहर दौड़ गई। मेरी बहनें मेरा हाथ पकड़कर कहने लगी, अब तो हमारी आप ही परदेश में जाएंगी। मोहल्ले की औरतें भी तारीफें करने लगी कि ये कितना अच्छा रिश्ता है। दुबई की नौकरी, अच्छा घर, ऊंचा मकाम, ये सब वो चीज़ें थीं जो ख़ानदान के लोगों के लिए फ़ख्र का बाइस बन गई थी। मुझे भी लगा जैसे किस्मत मुझ पर मेहरबान हो गई है। हर कोई मुबारकबाद दे रहा था। मेरे वालिदैन ने ज़्यादा खोज कुरेद न की। उन्हें लगा कि बेटी का नसीब खुल गया है। बाकी सब बातें गैर अहम हैं। मेरे दिल में भी खुशी थी, लेकिन कहीं ना कहीं एक अनजानी घबराहट भी थी। मैं सोचती कि दुबई में रहने वाला लड़का कैसा होगा, मिजाज कैसा होगा, वो मुझे कबूल करेगा या नहीं। मगर वालिदैन की खुशी देखकर मैंने अपने सारे खदशात दिल में दबा लिए। माँ बार बार मेरे सर पर हाथ फेरती और कहती, बेटा तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है, इतना अच्छा रिश्ता सबको नहीं मिलता। उनके अल्फाज मेरे लिए हौसले के बाइस थे। शादी की तैयारियों का आगाज़ हुआ तो घर में रौनकें लग गई। रिश्तेदार दूर दूर से आने लगे। जहेज़ की तैयारी हो रही थी। मेरे लिए कपड़े, जेवरात, बर्तन और हर वो चीज़ खरीदी जा रही थी जो एक बेटी को रुखसत करते वक्त दी जाती है। मेरी सहेलियां मेरे पास बैठी गाने गा रही थीं और मैं शर्म के मारे उनकी हंसी मजाक पर सर झुकाकर मुस्कुरा रही थी। हर लम्हा ख्वाब सा लग रहा था। मेरे वालिद अक्सर कहते, बेटा मैंने तुम्हारे लिए हमेशा बेहतरीन की दुआ की थी, आज वो दुआ कबूल हो गई है। उनकी आंखों की नमी मुझे रुला देती थी। मैं सोचती थी, क्या वाकई एक लड़की की सबसे बड़ी खुशी उसका घर बसाना होता है? मुझे लग रहा था कि मेरा सफ़र खुशियों के नए जहां की तरफ जा रहा है। शादी का दिन आया तो हर तरफ चमक दमक थी। मैंने सुर्ख जोड़ा पहना, हाथों में मेहंदी, माथे पर बिंदिया और माँ के आंसुओं में छुपी खुशी। सहेलियाँ हंसी मजाक कर रही थी, मगर मेरा दिल बहुत तेज़ धड़क रहा था। दिल कह रहा था कि ये सब ख्वाब है, ये हकीकत। जब निकाह के अल्फाज मेरे कानों में गूंजे तो मैं लरज़ उठी। दिल के अंदर एक नई दुनिया आबाद हो गई थी। यूँ मेरी नई ज़िंदगी की शुरुआत हो गई। हर कोई खुश था, हर कोई दुआ दे रहा था। मुझे लग रहा था कि शायद अब मेरी ज़िंदगी वो हसीन दास्तान बनेगी जिसका ख्वाब मैंने हमेशा देखा था। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि ख्वाब और हकीकत के बीच कितना बड़ा फासला होता है। शादी के बाद मेरी ज़िंदगी में वो वक्त आया जिसका ख्वाब हर लड़की देखती है। रुखसती के दिन जब मैं अपने शौहर के साथ नए घर में दाखिल हुई तो दिल में अजीब सा डर और खुशी एक साथ धड़क रही थी। सास ने मेरा माथा चूमा, सबके सामने प्यार से गले लगाया और कहा, बेटी अब ये तुम्हारा घर है, तुम ही इसकी रौनक हो। ये अल्फाज मेरे दिल को ऐसे लगे जैसे सच में मेरे नसीब के फूल खिल गए हों। शौहर भी मेरे करीब खड़ा शर्माता सा मुस्कुरा रहा था। उसकी मुस्कुराहट मेरे लिए रोशनी का चिराग बन गई। मैंने सोचा कि वाकई ये वही ख्वाबों का घर है जिसकी मैंने दुआ की थी। पहली रात जब मैं और मेरे शौहर आमने सामने बैठे तो दिल की धड़कन इतनी तेज़ थी कि मुझे लगा वो सुन लेंगे, मगर उनके नर्म लहजे ने मुझे मुतमईन कर दिया। उन्होंने कहा, अब तुम मेरी ज़िंदगी की सबसे कीमती अमानत हो, मैं हमेशा तुम्हें खुश रखूँगा। उनके अल्फाज मेरे दिल में ऐसे उतरे कि मुझे लगा जैसे दुनिया की हर खुशी मेरे कदमों में है। वो मेरा हाथ पकड़कर देर तक देखते रहे और मैं अपनी आंखों में शर्म और मुस्कुराहट छुपाती रही। अगले दिनों में सास ने मेरा बहुत ख्याल रखा। सुबह सवेरे मेरे लिए नाश्ते की ट्रे तैयार रखती। कभी कहती कि ज़्यादा काम ना करो, अभी नई नवेली दुल्हन हो। मुझे हैरत होती कि वो इतनी मोहब्बत से मेरा साथ दे रही हैं। उनका रवैया मुझे अपनी माँ की याद दिलाता। मैं सोचती थी कि जिन्हें लोग सास कहते हैं शायद वो सबके लिए डरावनी शख्सियत नहीं होती। मेरी किस्मत वाकई अच्छी है। रिश्तेदार आए, मुबारकबाद देते और कहते कि मेरी सास बहुत नेक दिल है। मेरा शौहर उन दिनों मेरी तरफ इतनी तवज्जो देता कि मैं खुद को दुनिया की खुश नसीब तरीन औरत महसूस करती। वो मुझे बातों बातों में हंसाते, कभी कहानियाँ सुनाते, कभी दुबई की अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी का जिक्र करते। मैं उनकी बातें सुनकर खुशी से झूमती कि मेरा शौहर मुझे अपना सब कुछ समझकर एतमाद कर रहा है। वो अक्सर मेरा हाथ पकड़ कर कहते, बस दुआ करो मेरी नौकरी और भी बेहतर हो ताकि मैं तुम्हें दुनिया की हर खुशी ला कर दूँ। मैं दिल ही दिल में दुआ करती
کہ ہماری یہ محبت ہمیشہ قائم رہے۔ رات کو جب ہم دونوں کمرے میں ہوتے تو میرا شوہر بڑی محبت سے مجھے دیکھتے اور کہتے تم میرے لیے خوابوں کی تعبیر ہو۔ وہ میرے چہرے سے بال ہٹاتے اور کہتے کہ وہ کبھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ میں ان کے یہ الفاظ دل میں سنبھال کر رکھتی اور دعا کرتی کہ یہ لمحے ہمیشہ قائم رہیں۔ شادی کے پہلے 15 دن کی وہ حسین گھڑیاں جیسے پلک جھپکتے ہی بیت گئیں۔ میرا دل ہر لمحے یہ چاہتا تھا کہ وقت تھم جائے اور میرا شوہر کہیں نہ جائے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ ان کی چھٹیاں ختم ہو رہی تھیں اور دبئی واپسی قریب تھی۔ روانگی کے دن میں صبح سے ہی اداس تھی۔ میں نے ناشتہ بنایا اور چپ چاپ ان کے سامنے رکھا۔ انہوں نے میری اداسی دیکھ کر کہا چلو رونا دھونا بند کر دو، یہ نوکری تمہارے اور ہمارے مستقبل کے لیے ہے، بس دعا کرو کہ میرا کام اور بہتر ہو۔ میں نے ہونٹ کاٹ کر آنسو روکنے کی کوشش کی، لیکن دل کے اندر جیسے کوئی چیز ٹوٹ رہی تھی۔ ایئرپورٹ کے لیے نکلتے وقت ساس بار بار نصیحتیں دے رہی تھی، بیٹے کو پیچھے دیکھ کر ہاتھ مت ہلانا، نظر لگ جاتی ہے۔ میں نے سوچا کہ وہ ماں ہیں اسی لیے ایسا کہہ رہی ہیں، لیکن پھر ایک لمحے کو مجھے یوں لگا جیسے وہ مجھے تنبیہ کر رہی ہوں۔ شوہر نے مجھے جاتے وقت سینے سے لگایا اور کہا میری غیر موجودگی میں ماں کا خاص خیال رکھنا، وہ اکیلی ہیں، تم ان کے ساتھ ہو مجھے سکون رہے گا۔ میں نے سر ہلایا اور آنسو پونچھ لیے۔ جب وہ چلے گئے تو گھر کی خاموشی مجھے کاٹنے لگی، کمرہ خالی لگنے لگا۔ ان کی خوشیاں، ان کی مسکراہٹ، سب کچھ جیسے کہیں دور چلا گیا ہو۔ میں بار بار موبائل دیکھتی کہ شاید کوئی پیغام آئے۔ رات کو ان کی کال آتی تو دل خوش ہو جاتا، مگر وہ زیادہ دیر بات نہ کر پاتے کیونکہ ساس فوراً فون لے لیتی۔ مجھے لگا یہ ان کی ماں کا فطری پیار ہے، لیکن جلد ہی مجھے احساس ہوا کہ یہ صرف پیار نہیں بلکہ قابو پانے کا طریقہ ہے۔ ایک رات میں نے دل میں کہا کہ یہ آزمائش ہے، مجھے برداشت کرنا ہوگا، لیکن دل کے کسی کونے میں یہ خیال بھی جاگا کہ شاید یہ برداشت ہمیشہ کے لیے نہ ہو۔ وہ دن میری زندگی کا پہلا دن تھا جب مجھے لگا کہ میرا اصل امتحان اب شروع ہونے والا ہے۔ شوہر کے جانے کے چند دن بعد ہی ساس کا رویہ مزید بدلنے لگا۔ وہ جو سب کے سامنے نرم دل اور پیار کرنے والی ماں لگتی تھی، اب تنہا ہونے پر ان کے چہرے پر سختی کے آثار جھلکنے لگے۔ صبح سویرے وہ مجھے جھنجھوڑ کر اٹھاتی اور کہتی کیا تم ابھی تک سو رہی ہو؟ گھر کی بہویں ایسی نہیں ہوتی، اٹھو اور کچن میں جاؤ۔ میں حیران ہوتی کہ وہی ساس جو پہلے کہتی تھی کہ دلہن کو آرام کرنے دو، اب کیوں یوں بدل گئی ہیں۔ شوہر کے دبئی جانے کے بعد چند دن تو میں نے برداشت کر لیا، لیکن آہستہ آہستہ حالات میرے لیے ناقابل برداشت ہوتے گئے۔ ایک دن ساس نے اچانک سب ملازماؤں کو گھر سے نکال دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اب اس گھر میں ایک بہو ہے، اسے ہی سب کچھ کرنا چاہیے۔ مجھے یہ سن کر دھچکا لگا، کیونکہ میں نے سوچا بھی نہ تھا کہ اتنے بڑے گھر کی ساری ذمہ داری میرے کاندھوں پر ڈال دی جائے گی۔ صبح سویرے مجھے سب سے پہلے کچن میں جانا پڑتا، چائے اور ناشتہ بنانا، پھر برتن دھونا، کپڑے دھونا، جھاڑو پونچھا کرنا، دوپہر کا کھانا بنانا، پھر شام کے لیے دوبارہ کھانے کی تیاری کرنا۔ اتنے بڑے گھر میں اکیلے یہ سب کچھ کرنا کسی عذاب سے کم نہ تھا۔ ساس اکثر میرے پیچھے کھڑی ہو کر کام چیک کرتی رہتی۔ اگر ذرا سا بھی نمک زیادہ ہو جائے یا سالن میں تھوڑا سا بھی فرق نکل آئے تو وہ فوراً چیخنے لگتی، تمہیں کھانا پکانا نہیں آتا کیا؟ تمہارے گھر والوں نے تمہیں کچھ سکھایا ہی نہیں؟ ان کے تانے میرے دل کو زخمی کرتے۔ کبھی وہ کہتی کہ بیٹے کے پیسے کھانے آئی ہو، کام کرنے نہیں آئی۔ کبھی وہ میرے کمرے میں آ کر چیزیں الٹ پلٹ دیتی اور کہتی کہ تم صفائی بھی ڈھنگ سے نہیں کر سکتی۔ ایک دن میں نے حوصلہ کر کے کہا امی گھر بہت بڑا ہے، اکیلے میرے لیے سب کچھ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اگر کوئی ملازم رکھ لیتے تو آسانی ہو جاتی۔ یہ سنتے ہی وہ طوفان کی طرح پھٹ پڑی، تم چاہتی ہو کہ میں پرائے لوگوں کو گھر میں رکھوں اور تم آرام کرو؟ یہ سب بہانے ہیں، تم یہاں آرام کرنے نہیں آئی، یہ تمہارا فرض ہے۔ میں خاموش ہو گئی کیونکہ ان کے غصے کے آگے کوئی جواب دینا مزید مصیبت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ شوہر جب فون کرتے تو میں چاہتی تھی کہ دل کی باتیں ان سے کہوں، لیکن ساس ہمیشہ فون پاس ہی رکھتی۔ جیسے ہی میری بات لمبی ہوتی وہ بہانہ بنا کر فون چھین لیتی اور کہتی بیٹا تمہاری بیوی تمہیں تنگ کر رہی ہے۔ میں اندر ہی اندر جلتی رہتی لیکن کچھ کر نہ پاتی۔ وہ وقت میری زندگی کا سب سے مشکل وقت تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرا وجود گھر میں صرف ایک نوکرانی کی طرح ہے، نہ میرا اپنا وقت تھا، نہ آرام، نہ سکون۔ میں دن رات کام میں جتی رہتی اور رات کو تھکن سے نڈال ہو کر بستر پر گر جاتی، لیکن میرے دل کے اندر ایک خلش ہمیشہ رہتی کہ یہ سب کب تک چلے گا۔ ایک دن ایسا آیا جب میں نے محسوس کیا کہ ساس کے رویے میں سختی حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اگر کبھی میں ذرا تھک جاتی یا کوئی کام رہ جاتا تو وہ اتنا شور مچاتی کہ پورا محلہ سن لیتا، تم نکمی ہو، سست ہو، تمہیں کچھ کرنا ہی نہیں آتا۔ وہ گالیوں پر اتر آتی اور ہاتھ اٹھانے سے بھی باز نہ آتی۔ میں نے کئی بار ان کی مار برداشت کی
मेरे जिस्म पर निशान पड़ जाते, मगर मैं किसी को दिखा भी ना पाती। शौहर का फ़ोन आता तो मेरी उम्मीद जाग उठती। मैं चाहती थी कि उनसे अपने दिल का हाल कहूँ, लेकिन 2 मिनट की बात के बाद ही सास फ़ोन छीन लेती और रोने लगती। बेटा, तुम्हारी बीवी मेरा बिल्कुल ख्याल नहीं रखती। मैं बहुत तन्हा हूँ, मुझे बीमारी हो रही है। उनके झूठ सुनकर मेरा दिल खून के आंसू रोता, मगर मैं कुछ कह ना पाती। शौहर उनकी बातों पर यकीन कर लेते और मुझसे नाराज़ी से कहते, अम्मी का ख्याल रखो, उन्हें कभी तकलीफ़ ना हो। मैं सोचती कि अगर सच बताऊं तो वो मानेंगे भी या नहीं। एक दिन मैं इतनी थक गई थी कि हाथ से बर्तन गिर गया। सास ने वो बर्तन उठाकर मेरे सामने ज़मीन पर दे मारा और बोली, जानबूझकर नुकसान कर रही हो ताकि मेरे बेटे के पैसे ज़ाया हों। उनकी बातों ने मेरी रूह को ज़ख्मी कर दिया। मैंने आंखों में आंसू भर कर कहा, ऐसा कुछ नहीं, मगर वो मानने को तैयार न थी। मेरे दिल में कई बार ये ख्वाहिश जागी कि मैं अपने घर वालों को सब कुछ बताऊं, लेकिन जब भी मैं बात शुरू करती तो वो यही कहते, बेटा बर्दाश्त करो, थोड़ी बहुत ऊंच नीच हर घर में होती है। मुझे लगता था कि कोई भी मेरी बात को संजीदगी से नहीं ले रहा। हर कोई सब्र का दर्ज देता, मगर ये कोई ना समझता कि सब्र कब ख़त्म हो जाता है। वो दिन मेरी ज़िंदगी का बदतरीन वक्त था, जब मुझे एहसास हुआ कि ना मैं मैके वालों पर भरोसा कर सकती हूँ, ना शौहर पर। मेरा हर रास्ता बंद था और सास का जुल्म दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। मुझे लगा जैसे मैं कैद खाने में हूँ, जहाँ से निकलने का कोई दरवाज़ा नहीं। पूरा 1 साल यूं ही गुजर गया। हर दिन मेरे लिए बोझ की तरह था, हर लम्हा एक आजमाइश। मैंने दिन रात मेहनत की, सास की खिदमत की, मगर बदले में हमेशा ताने और जुल्म ही मिले। मगर दिल के किसी कोने में उम्मीद बाकी थी कि जब शौहर वापस आएंगे तो शायद सब कुछ बेहतर हो जाएगा। आखिरकार वो दिन आया जब मुझे खबर मिली कि शौहर 10 दिन की छुट्टी पर घर आ रहे हैं। मेरा दिल खुशी से झूम उठा। मैंने दिन रात मेहनत करके घर को चमका दिया। किचन, कमरा, बर्तन, हर चीज़ को ऐसे संवारा जैसे दुल्हा के आने पर दुल्हन अपने आप को संवारती है। जब वो घर आए तो मेरा उनके कदम चूमने को दिल चाहा। उनकी मुस्कुराहट ने मेरे जख्मों पर मरहम रख दिया। वो मुझे देखकर बोले, तुम पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन मैंने उन आंसुओं को खुशी की मुस्कुराहट में छुपा लिया। सास भी उनके सामने मुझे बेटी बेटी कहकर पुकार रही थी। उनके सामने वो ऐसे जाहिर करती जैसे मेरा कितना ख्याल रखती हूँ। मैं चाहती थी कि अपने दुख और तकलीफ़ शौहर को बताऊँ, मगर मैंने फ़ैसला किया कि अभी नहीं। मैंने सोचा कि अगर मैं भी सास की शिकायत करूँगी तो शायद वो बुरा मान जाए, इसीलिए मैंने चुप रहने में ही भलाई समझी। मैंने अपने सारे दुख दिल में छुपा लिए और खामोशी से शौहर के लिए अच्छा खाना बनाया, उनके कपड़े संभाले और हर लम्हा उनका ख्याल रखा। शौहर मेरी मोहब्बत देखकर खुश होते और कहते, तुम वाकई बहुत समझदार हो, माँ का भी ख्याल रख रही हो और मेरा भी। उनकी बातों ने मेरे दिल को सुकून दिया। मैंने सोचा कि शायद ये 10 दिन मेरी ज़िंदगी के सबसे कीमती लम्हे होंगे। मैंने दिल में फ़ैसला किया कि चाहे कुछ भी हो जाए, इन दिनों में सास की शिकायत ज़बान पर नहीं लाऊंगी। मगर ये खुशी ज़्यादा देर न चल सकी। जैसे ही सास ने देखा कि मेरा शौहर मेरा ख्याल करने लगा है, वो अंदर ही अंदर जलने लगी। वो दिन आम दिनों की तरह शुरू हुआ। मैं सुबह सवेरे किचन में मसरूफ़ थी। सालन चूल्हे पर पक रहा था और मैं साथ ही रोटियां बेल रही थी। पसीने की बूंदें मेरे माथे पर चमक रही थी, मगर दिल में सुकून था कि शौहर घर पर हैं और शायद आज का दिन किसी झगड़े के बगैर गुजर जाए। सास कमरे में बैठी हुई ऊंची आवाज़ में हिदायतें देती रही, नमक ज़रा देख लेना, ज़्यादा ना हो, रोटियां नरम होनी चाहिए वरना बेटा खाएगा नहीं। मैं खामोशी से सब कुछ करती रही, दिल में सोचती कि काश वो एक दिन मेरी मेहनत को सराह भी ले, मगर ये महज एक ख्वाब था। दोपहर के करीब मैं ट्रे में खाना लेकर ड्राइंग रूम में पहुंची। शौहर सोफे पर बैठे अखबार पढ़ रहे थे और सास सामने वाले सोफे पर नीम दराज लेटी हुई थी। जैसे ही मैंने खाने की ट्रे मेज़ पर रखी, सास ने अचानक अपना हाथ सीने पर रखा और ज़ोर से चीख मारी, हाय मेरा दम घुट रहा है। मैं घबरा गई। शौहर फ़ौरन अखबार फेंक कर उनके पास गए। अम्मी क्या हुआ? सास ने हाँफते हुए कहा, ये बहू ने मुझसे बहुत काम करवाया है, सुबह से मुझे एक पल भी आराम करने नहीं दिया। अब मेरा सांस रुक रहा है। मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। मैंने लरसती आवाज़ में कहा, नहीं, मैंने तो खुद सारा काम किया है, अम्मी ने हाथ भी नहीं लगाया। मगर इससे पहले कि मैं मज़ीद कुछ कहती, सास ने ड्रामाई अंदाज में सोफे से खुद को नीचे गिरा दिया। उनकी चीख निकली, हाय मैं मर गई। शौहर ने मुझे गुस्से से घूरा, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरी माँ को इतना तंग कर दिया कि वो ज़मीन पर गिर गई। मैं तड़पते हुए आगे बढ़ी, नहीं मैंने कुछ नहीं किया, अम्मी खुद। उन्होंने मेरी बात काट दी, चुप रहो, बस बहुत हो गया, हर बार तुम्हारे बहाने सुनता हूँ, ये सब तुम्हारी अदाकारी है। तुम चाहती हो कि मेरी माँ को बुरा दिखाओ। मेरे लब कपकपाने लगे। मैंने दिल की गहराई से कहना चाहा
کہ سچائی یہ نہیں ہے، مگر میری زبان جیسے بوجھل ہو گئی۔ شوہر ساس کو اٹھا کر بیڈ پر لے گئے۔ میں پانی کا گلاس لائی، مگر ساس نے غصے سے میرا ہاتھ جھٹک دیا۔ مجھے اس کے ہاتھ کا پانی نہیں چاہیے، یہ چاہتی ہے کہ میں مر جاؤں تاکہ یہ سکون سے جی سکے۔ شوہر نے گلاس میرے ہاتھ سے چھین کر کہا، میں اپنی ماں کو کبھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ اگر تم نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے تو یہ مت سمجھنا کہ میں خاموش رہوں گا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے ہچکیوں کے ساتھ کہا، میں نے کچھ نہیں کیا، اللہ گواہ ہے۔ شوہر نے طنزیہ ہنسی کے ساتھ کہا، اللہ کا نام مت لو اپنی اداکاری چھپانے کے لیے۔ کمرے میں ایک سناٹا چھا گیا۔ ساس بیڈ پر لیٹی آنکھیں بند کر کے اپنے کرانے کا ڈرامہ کرتی رہیں۔ شوہر ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھے بیٹھے رہے اور میں کمرے کے کونے میں کھڑی آنسو پوچھتی رہی۔ اس دن میرا دل ٹوٹ کر رہ گیا۔ میں نے جان لیا کہ اب میرا ہر لفظ، ہر آنسو اداکاری سمجھا جائے گا، اور یہ سچائی دنیا کی نظر میں کبھی سچائی نہیں بنے گی۔ وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی کہ میں اور میرے شوہر ایک دوسرے کے قریب ہوں۔ ان کے لیے ناقابل قبول تھا کہ بیٹا اپنی بیوی کو وقت دے اور اس سے محبت کرے۔ ان کی نظریں ہر وقت ہم پر جمی رہتی۔ وہ موقع ڈھونڈتی کہ کسی طرح ہمیں ایک دوسرے سے دور کر سکیں۔ ان 10 دنوں میں جب بھی میں شوہر کے قریب ہوتی، ساس کا چہرہ بدل جاتا۔ ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی نفرت جھلکنے لگتی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ چاہتی تھی کہ بیٹا صرف ان کے ارد گرد رہے، صرف ان کا خیال رکھے، اور بیوی کی حیثیت محض ایک نوکرانی کی ہو۔ یہ دیکھ کر میرے دل میں ڈر جاگنے لگا۔ میں نے سوچا کہ یہ سکون بھی شاید طوفان سے پہلے کی خاموشی ہے، اور واقعی ایسا ہی ہوا۔ ایک دن کی صبح میرے لیے قیامت سے کم نہ تھی۔ میں شوہر کے لیے چائے بنا رہی تھی، ان کے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ اچانک ساس نے مجھے آواز دی۔ میں رکی اور ان کے پاس گئی تو وہ غصے میں بھری بیٹھی تھی۔ انہوں نے میری طرف گھورتے ہوئے کہا، اپنی معصوم اداؤں سے میرے بیٹے کو لبھانے کی کوشش مت کرنا۔ تم جیسی عورتوں کے ہتھ کنڈوں کو میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ ان کے الفاظ میرے دل پر ہتھوڑے کی طرح گرے۔ میں نے حیرت سے کہا، وہ میرا شوہر ہے، میں اسے ادائیں کیوں دکھاؤں گی؟ یہ سن کر ان کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ وہ چیخنے لگی، چپ کرو، تمہیں لگتا ہے کہ میں اندھی ہوں؟ میں جانتی ہوں تم کس طرح میرے بیٹے کے آگے پیچھے گھومتی ہو۔ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا کہ خاموش رہوں، لیکن پھر دل سے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ میں نے رندھی ہوئی آواز میں کہا، آپ کو میرے ہر عمل میں شک نظر آتا ہے، میں صرف اپنے شوہر کا حق ادا کر رہی ہوں۔ میری یہ بات ان کے دل کو لگی اور وہ طیش میں آ گئی۔ اچانک انہوں نے میرے ہاتھ سے کپ چھینا اور وہی گرم چائے میرے جسم پر پھینک دی۔ گرم چائے میرے بازو اور سینے پر پڑی تو میں بری طرح تڑپ اٹھی۔ چیخ میری زبان سے نکلی، مگر وہ مزید تانے دینے لگیں۔ یہی سب کچھ چاہتی تھی نا، اب مزہ آیا؟ میں روتی ہوئی کمرے کی طرف بھاگی۔ میرا جسم جل رہا تھا اور دل اس سے بھی زیادہ زخمی تھا۔ شوہر کمرے میں بیٹھے تھے۔ میں نے ہمت کر کے انہیں اپنے زخم دکھائے۔ مجھے لگا کہ اب وہ میرا درد سمجھیں گے، میرے آنسو پوچھیں گے اور میری حفاظت کریں گے، مگر میری بدقسمتی کہ وہ الٹا مجھے ہی گھورنے لگے۔ اگلے ہی لمحے ان کا ہاتھ میرے گال پر پڑا اور انہوں نے غصے سے کہا، میری ماں کے خلاف ایک لفظ بھی نہ بولنا، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ تم ان سے نفرت کرتی ہو۔ یہ الفاظ سن کر میرا دل ٹوٹ کر رہ گیا۔ مجھے لگا کہ میری ساری امیدیں خاک ہو گئیں۔ وہ شوہر جسے میں اپنا ہمسفر سمجھتی تھی، وہی مجھے میرے زخموں پر تسلی دینے کے بجائے مجرم بنا رہا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، مگر اس نے پلٹ کر بھی نہ دیکھا۔ اس دن مجھے احساس ہوا کہ اب میرا کوئی سہارا نہیں، نہ شوہر، نہ ساس، نہ گھر والے۔ میں بالکل تنہا تھی، اور یہ تنہائی کسی بھی زخم سے زیادہ تکلیف دہ تھی۔ ان 10 دنوں میں نے ہر ممکن کوشش کی کہ شوہر کے لیے اچھی بیوی بنوں، ان کے کپڑے سنبھالے، پسندیدہ کھانے پکائے اور ان کی ہر چھوٹی بڑی خواہش پوری کی، مگر ساس کو میری یہ سب باتیں ایک آنکھ نہ بھائیں۔ وہ بار بار تنقید کرتی کہ تم دکھاوا کرتی ہو، میرے بیٹے کو پھانسنے کے لیے یہ سب کرتی ہو۔ ان کی باتیں میرے دل کو چھید دیتی تھی، لیکن میں خاموش رہتی۔ شوہر کے سامنے میں نے کبھی اپنی ساس کی برائی نہ کی۔ میں چاہتی تھی کہ کم از کم وہ خود ہی سچ دیکھ لے، مگر افسوس، وہ ماں کی مصنوعی آنکھوں کے آنسو اور خود پر ڈالی جانے والی جھوٹی کمزوریوں کو سچ مان بیٹھے، اور میں ہر لمحے اپنی تنہائی اور بے بسی میں ڈوبتی گئی۔ یہ 10 دن میرے لیے زہر بن گئے۔ میں چاہتی تھی کہ یہ وقت خوشی کا ہوتا، مگر یہ میرے لیے مزید دکھ اور کرب کا سامان لے آیا۔ میں نے محسوس کیا کہ شاید میری قسمت میں سکون لکھا ہی نہیں۔ اس دن کی یاد آج بھی میرے دل کو زخمی کرتی ہے۔ صبح میں شوہر کے لیے چائے بنا رہی تھی، جیسے ہی کمرے میں داخل ہونے لگی، ساس نے مجھے روک لیا۔ ان کی آنکھوں میں وہی حسد اور غصہ جھلک رہا تھا۔ انہوں نے میرے قریب آ کر کہا، مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ تم کس طرح میرے بیٹے کے قریب رہنے لگی ہو۔ تمہاری یہ معصوم صورت میرے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔
मैंने लरसते हुए जवाब दिया, वो मेरा शौहर है, मैं उसके करीब क्यों न रहूं। ये अल्फाज जैसे उनके दिल पर चाकू की तरह लगे। अचानक उन्होंने गुस्से में वो गर्म चाय मेरे जिस्म पर फेंक दी। चाय मेरे बाजू और सीने पर पड़ी तो मैं बुरी तरह जल गई। एक चीख मेरे लबों से निकली और मैं फर्श पर गिर गई। मेरा दिल चाह रहा था कि ज़मीन फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं। सांस मेरे ऊपर खड़ी ताने देती रही। यही सब कुछ चाहती थी ना, अब मज़ा आया। मैं तड़पती रही लेकिन किसी ने मुझे सहारा न दिया। मैं रोती हुई कमरे की तरफ भागी जहां मेरा शौहर बैठा था। फिर अचानक उन्होंने मुझे जोर का थप्पड़ मारा। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। दिल को यकीन न आया कि जिस पर मैंने सब कुछ कुर्बान किया वो मेरा हमसफ़र मुझे जालिम करार दे रहा है। मैं बिस्तर पर गिर गई। आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। शौहर ने पलटकर मेरी तरफ देखा भी नहीं। वो दरवाज़ा बंद करके चले गए। मेरा दिल कांप रहा था कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सहारा टूट गया है। अब मैं बिल्कुल अकेली हूँ। वो रात मेरी ज़िंदगी की सबसे लंबी रात थी। जिस्म का दर्द कम न था मगर रूह का ज़ख्म उससे भी गहरा था। मैंने बार बार सोचा, क्या मैं वाकई कसूरवार हूँ या ये सब मेरी किस्मत का लिखा हुआ है, मगर जवाब न मिला। वो दिन मेरे लिए क़यामत से कम न था। शौहर के थप्पड़ ने मेरे दिल के सारे ख्वाब चकनाचूर कर दिए। मैं सोचती रह गई कि जिसे मैं अपना मुहाफ़िज़ समझती थी वही मेरा मुनसिफ भी बन गया और मेरे खिलाफ फैसला भी दे दिया। कमरे की खामोशी मुझे काटने लगी। मैंने अपने ज़ख्मों पर हाथ रखा और रोते रोते सोचती रही कि अब मेरा कौन है। न शौहर, न सास, न मैके वाले, सब ने मुझे अकेला छोड़ दिया था। दोपहर का वक्त था, धूप तेज़ थी और मैं सहन में झुकी हुई कपड़े धो रही थी। हाथों पर साबुन की झाग के साथ साथ ज़ख्मों की जलन भी थी। हर धुलाई के साथ मेरी आंखों से आंसू बह निकलते मगर मैं उन्हें पानी के साथ मिला देती ताकि कोई पहचान न सके। मेरे बाजू पर ताज़ा निशान थे जो कल रात की मार के थे। मैंने लंबे दुपट्टे से उन्हें छुपाने की कोशिश की लेकिन कुछ जख्म छुपाने से भी नहीं छुपते। उसी वक्त पड़ोस की चाची आ गई जो अक्सर पानी भरने के बहाने हमारे सहन की झलक देख लेती थी। उनकी नज़र जैसे ही मेरे बाजू पर पड़ी वो चौंक गई। करीब आकर बोली, बेटी ये क्या हालत बना रखी है, ये निशान कैसे हैं? मैं घबरा गई। जल्दी से दुपट्टा बाजू पर कस दिया और मुस्कुरा कर कहा, कुछ नहीं चाची, बस चूल्हे की जलन है। चाची ने मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा, बेटी मुझसे छुपाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कल भी तुम्हें रोटियां बनाते देखा था, तुम्हारे हाथ कांप रहे थे। और अब ये निशान, ये सब चूल्हे की जलन नहीं, ये जुल्म की कहानी है। मेरे होंठ कपकपाए मगर ज़बान बंद रही। आंखों से आंसू बह निकले। मैंने झुककर दोबारा कपड़े मलने शुरू कर दिए ताकि वो मेरा चेहरा न देख सके। लेकिन चाची ने मेरा हाथ पकड़ लिया, नरमी से कहा, बेटी आप पुलिस में शिकायत करें, वही आपकी मदद करेंगे। मैंने उसकी बात सुनी तो लम्हे भर के लिए सोच में पड़ गई। लेकिन फिर दिल ने कहा, दुनिया की अदालतों में सच दब जाता है, मैं तो सबसे बड़ी अदालत में जाऊंगी, अपने रब के आगे। ये सोचकर मेरा दिल किसी हद तक हल्का हुआ। बेटी कब तक सहोगी, ये जुल्म ज़्यादा देर नहीं चलेगा। एक दिन तुम्हें अपनी आवाज़ बुलंद करनी होगी। ये दुनिया अंधी नहीं है, अगर तुम खामोश रहोगी तो लोग तुम्हें कसूरवार समझेंगे। मैंने लरसती आवाज़ में कहा, चाची आवाज़ बुलंद करने के लिए हिम्मत चाहिए और हिम्मत के लिए सहारा चाहिए। मेरा तो कोई सहारा ही नहीं। शौहर अपनी माँ की बातों में आकर मेरी बात नहीं सुनते। मैके वाले कहते हैं कि सब्र करो, और यहाँ तो मेरी ज़बान खुलने से पहले ही मुझे मुजरिम बना दिया जाता है। चाची ने ठंडी आह भरी, बेटी अगर इंसान साथ न दे तो कानून साथ देता है। तुम चाहो तो पुलिस में शिकायत कर सकती हो। तुम जैसी नेक बेटियाँ सारी ज़िंदगी जुल्म सह कर मर जाती हैं। मेरी आंखें आसमान की तरफ उठ गईं, होंठ कपकपाए और दिल की गहराई से निकले हुए अल्फाज ज़बान पर आ गए। मेरा सहारा सिर्फ अल्लाह है। अगर मैं दुनिया की अदालत में जाऊंगी तो शायद सच दब जाए, लेकिन अल्लाह की अदालत में मेरा हर आंसू गवाही देगा। मैंने अपने रब के सुपुर्द सब कुछ कर दिया है। चाची खामोश हो गई, उनकी आंखों में नमी उतर आई। वो मेरा हाथ दबाकर बोली, बेटी अल्लाह तुम्हारे सब्र का फल ज़रूर देगा। मैं दुआ करूंगी कि वो दिन जल्द आए। मैंने उनकी बात पर हल्की सी मुस्कुराहट दी मगर दिल में एक अहद पुख्ता कर लिया। मैं जान गई थी कि वाकई मेरा सहारा सिर्फ मेरा रब है और उसी के सामने झुकना मेरा सबसे बड़ा हथियार है। रात की स्याही गहरी हो रही थी, बाहर खामोशी थी मगर मेरे दिल में तूफान मचा हुआ था। मैंने कांपते हाथों से वज़ू किया। हर कतरा जैसे मेरे दिल की आग को ठंडा कर रहा था। जाए नमाज बिछाते हुए मेरी सांसें लरज़ रही थीं। जैसे ही मैंने हाथ उठाए, आंसुओं की धार ने मेरा चेहरा भिगा दिया। मैं सजदे में गिरी और रोते हुए कहा, या अल्लाह ये दुनिया अंधी है, ये लोग बहरे हैं, मगर तू सब कुछ देखता और सुनता है। मेरे शौहर भी मुझे नहीं समझते, मेरे माँ बाप भी खामोश हैं, मगर मैं जानती हूँ कि तेरा इंसाफ सबसे बड़ा है। मैं बार बार दोहराती रही,
یا اللہ، اگر یہ سب میرا امتحان ہے تو مجھے صبر دے، اگر یہ میرا نصیب ہے تو مجھے ہمت دے، اور اگر میرا حق ہے تو مجھے انصاف دے۔ رات بھر میں نے اپنے رب سے راز و نیاز کیا، کبھی اپنے جسم کے زخم دکھاتی، کبھی دل کے چھپے گھاؤ سناتی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان کے دروازے کھل گئے ہیں اور میرا ہر لفظ سننے والا کوئی قریب بیٹھا ہے۔ جب صبح کی اذان گونجی تو میری آنکھیں سوجی ہوئی تھی، مگر دل بوجھل نہیں تھا۔ ایک عجیب سا سکون میرے دل میں اتر آیا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ چاہے پوری دنیا میرا ساتھ چھوڑ دے مگر میرا رب میرے ساتھ ہے۔ صبح کا وقت تھا، کچن میں ہلکی ہلکی چائے کی خوشبو پھیل رہی تھی۔ میں نے معمول کے مطابق ناشتہ تیار کیا اور شوہر کے سامنے ٹرے رکھ دی۔ ان کی آنکھوں میں نیند کی جھلک ابھی باقی تھی، مگر انہوں نے مسکرا کر ناشتہ قبول کیا۔ میرے دل میں سکون اترا کہ کم از کم یہ لمحہ پرامن ہے، لیکن اندر کہیں نہ کہیں ایک عجیب سا خوف بھی تھا، جیسے کوئی بڑا حادثہ میرے دروازے پر دستک دے رہا ہو۔ میں نے ٹرے میز پر رکھی اور دھڑکتے دل کے ساتھ ساس کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ دروازہ دھیرے سے کھولا تو سامنے کے منظر نے مجھے پتھر بنا دیا۔ ساس بستر پر اوندھی پڑی تھی، ان کا منہ ٹیڑھا ہو چکا تھا، آنکھیں بے جان تھیں اور وہ بے ربط آوازیں نکالنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ ان کے ہاتھ پاؤں بالکل ساکت تھے۔ میرے حلق سے ایک چیخ نکلی۔ میں نے کپ کپاتی آواز میں شوہر کو پکارا۔ وہ بھاگتے ہوئے کمرے میں آئے اور جیسے ہی ماں کو دیکھا ان کے قدم ڈگمگا گئے۔ امی، یہ کیا ہو گیا آپ کو؟ ان کی آواز میں گھبراہٹ اور بے بسی تھی۔ انہوں نے جلدی سے ڈاکٹر کو فون کیا اور پھر ہسپتال لے جانے کا بندوبست کیا۔ میں اور وہ دونوں مل کر انہیں گاڑی میں لٹانے لگے۔ ساس کی آنکھوں میں خوف تھا مگر زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ وہ صرف آنکھیں گھما کر کچھ کہنا چاہتی تھی مگر کچھ بھی نہ کہہ سکیں۔ ہسپتال پہنچ کر ڈاکٹر نے معائنے کے بعد سنجیدہ لہجے میں کہا، انہیں فالج کا شدید حملہ ہوا ہے، اب یہ بول نہیں سکیں گی اور زیادہ چل پھر بھی نہیں پائیں گی۔ علاج سے بہتری آ سکتی ہے مگر مکمل صحت یابی مشکل ہے۔ یہ سنتے ہی شوہر کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ وہ ماں کے ہاتھ کو پکڑ کر رونے لگے۔ امی، آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گا، میں اب آپ کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ میں ایک کونے میں کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ دل میں کئی یادیں ایک ساتھ ابھر آئیں۔ یہی عورت کل تک مجھے دن رات تانے دیتی، میرے زخموں پر نمک چھڑکتی اور میرے وجود کو نوکرانی سے زیادہ اہمیت نہ دیتی تھی، لیکن آج وہی عورت اپنے ہی جسم کی قیدی بن گئی تھی۔ ان کے غرور کی جگہ اب بے بسی نے لے لی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ وقت کتنا بدل جاتا ہے۔ شوہر نے میرا ہاتھ پکڑا اور لرزتی آواز میں کہا، میں اب دبئی واپس نہیں جاؤں گا، میں یہی نوکری تلاش کروں گا تاکہ ماں کی خدمت کر سکوں۔ ان کے الفاظ میں عزم بھی تھا اور دکھ بھی۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ شاید یہ وہ موقع ہے جب ہمارا رشتہ بدلنے والا ہے۔ میں نے اپنے دل میں عہد کر لیا تھا کہ اب میرے صبر کی اصل آزمائش شروع ہوئی ہے۔ وہ عورت جو کل تک میرے لیے ظالم ساز تھی، آج اللہ کے فیصلے کے بعد ایک بے بس مریضہ بن گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ اگر میں بھی ان کی بے بسی کا مذاق بناؤں، ان کے ساتھ بدلہ لینے کی کوشش کروں، تو میرا صبر اور میرا ایمان بے معنی ہو جائے گا۔ اسی لیے میں نے رب کے سامنے کیے گئے وعدے کو پورا کیا اور دل سے ان کی خدمت شروع کر دی۔ ہر صبح سورج نکلنے سے پہلے ہی میں ان کے کمرے میں جاتی، ان کے چہرے کو صاف کرتی، ہاتھ پیر دھلاتی اور پھر کھانے کے ٹرے لے کر بیٹھتی۔ وہ کبھی مجھ پر غصے کی نظر ڈالنے کی کوشش کرتی مگر اب ان کی زبان ساتھ نہیں دیتی تھی۔ میں ان کے کان میں نرمی سے کہتی، امی، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ پھر چمچ سے نوالا بنا کر انہیں کھلاتی۔ جب وہ کھانس کھانس کر رک جاتی تو میں پانی کے چھوٹے چھوٹے گھونٹ دیتی۔ کبھی رات کو ان کے پیٹ میں درد ہوتا، کبھی ہاتھ پاؤں میں کھچاؤ آتا۔ میں ہر لمحہ ان کے قریب رہتی، کبھی مساج کرتی، کبھی دوائی دیتی اور کبھی انہیں قصے کہانیاں سناتی تاکہ ان کا دل بہل جائے۔ شوہر نے جب مجھے یہ سب کرتے دیکھا تو ان کے چہرے پر حیرت اور ندامت کے آثار جھلکنے لگے۔ وہ اکثر خاموشی سے دروازے کے پاس کھڑے رہتے اور مجھے دیکھتے رہتے۔ ایک رات انہوں نے میرے قریب آ کر آہستہ سے کہا، میں حیران ہوں کہ تم اس سب کے باوجود یہ سب کر رہی ہو، میں تو تمہیں سمجھ ہی نہ سکا۔ ان کی آنکھوں میں نمی تھی۔ میں نے دھیرے سے کہا، یہ سب میرے رب کا حکم ہے، اگر میں معاف نہ کر سکوں تو میری دعائیں بے وزن ہو جائیں گی۔ مہینوں کے بعد جب سانس کی حالت میں کچھ بہتری آئی تو وہ آہستہ آہستہ اپنے ہاتھ ہلانے لگیں۔ ایک دن انہوں نے لرزتے ہوئے میرا ہاتھ پکڑا۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ زبان سے صرف دو الفاظ نکل سکے، معاف کر دو۔ ان کے ٹوٹے الفاظ اور کانپتے وجود نے میرے دل کو جھنجھوڑ دیا۔ وہ عورت جو مجھے دن رات ذلیل کرتی تھی آج میرے سامنے ندامت کے آنسو بہا رہی تھی۔ میں نے ان کے ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر کہا، امی، میں نے دل کی گہرائی سے آپ کو معاف کر دیا، کیونکہ اللہ کی عدالت سب سے بڑی عدالت ہے اور اس کے فیصلے سب سے سچے ہیں۔ یہ کہتے ہی میرا دل ہلکا ہو گیا۔ ایسا لگا جیسے برسوں کا بوجھ ایک پل میں اتر گیا ہو۔ شوہر نے یہ منظر دیکھا تو وہ بھی رو پڑے۔ وہ میرے قریب آئے اور کہا، تم نے مجھے جتا دیا، میں نے تمہیں سمجھنے میں بہت دیر کر دی۔
उस दिन के बाद हमारे रिश्ते में एक नई रोशनी आ गई। वो सुकून, वो मोहब्बत जो शुरू में सिर्फ एक ख्वाब लगता था, अब हकीकत में बदलने लगा। शौहर अब बदल गए थे। एक दिन वो मेरे पास आए और धीरे से बोले, मैंने तुम्हें कभी समझा ही नहीं। माँ की बातों पर आंखें बंद करके यकीन किया और तुम्हें मुजरिम समझता रहा, मगर आज जब देखता हूँ कि तुम उनकी खिदमत करती हो, रात रात जागती हो, तो शर्मिंदा होता हूँ। मैंने आंखों में नमी लिए कहा, शौहर और माँ दोनों मेरा हक हैं। मैं चाहती थी कि आप मेरा साथ दें, मगर जब आपने मुझे ही कसूरवार ठहरा दिया तो मेरा सहारा सिर्फ अल्लाह रह गया। वो खामोश हो गए। उनकी खामोशी में शर्मिंदगी भी थी और एक अहद भी। उस दिन से उन्होंने मेरे साथ खड़े रहने का फैसला कर लिया। घर के माहौल में भी आहिस्ता आहिस्ता तब्दीली आने लगी। पहले जहाँ हर कोने में झगड़े और तानों की बाज गश्त सुनाई देती थी, वहाँ अब खामोशी और सब्र की फिजा कायम हो गई। सास के बिस्तर के करीब कुरान की तिलावत गूंजने लगी। मैं अक्सर उनके पास बैठकर सूरह यासीन पढ़ती और वो रोते रोते मेरा हाथ पकड़ लेती। ज़बान साथ ना देती, मगर उनकी आंखें सब कुछ कह देती। गाँव और रिश्तेदारों में भी ये खबर फैल गई कि बहू ने जुल्म के बावजूद सास की खिदमत नहीं छोड़ी। लोग आकर मुझे दुआएं देते। एक दिन मोहल्ले की एक औरत ने कहा, बेटी, तुमने वो कर दिखाया जो सब नहीं करते। तुम्हारे सब्र की बरकत है कि आज तुम्हारा शौहर तुम्हारे साथ है। मैं मुस्कुरा दी, मगर दिल में जानती थी कि ये सब मेरे रब की मदद थी। महीनों बाद जब सास ने पहली बार लरजती ज़बान से कहा, माफ़ कर दो, तो मेरा दिल पिघल गया। मैंने उनके हाथ पकड़कर कहा, अम्मी, आप मेरे लिए माँ की तरह हैं। जो कुछ हुआ वो गुजर गया। मैंने आपको दिल से माफ़ कर दिया। ये कहते ही उनकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। शौहर भी पास ही खड़े थे। वो आगे बढ़े और मेरा माथा चूमा। उनके आंसू मेरे बालों में गिरने लगे। वो बोले, तुमने मुझे एक नई ज़िंदगी दी है। अगर तुम साथ ना देती तो शायद ये घर बिखर जाता। उस दिन के बाद हमारे रिश्ते में वाकई मोहब्बत की एक नई बहार आ गई। शौहर जो कभी माँ की बातों में आकर मुझे कसूरवार समझते थे, अब हर लम्हा मेरा सहारा बन गए। वो अक्सर किचन में मेरे साथ आ जाते, सब्जी काटते या बर्तन धोते हुए हंसते और कहते, अब तो दुबई की नौकरी भूल जाओ, यहाँ ही खुशियाँ ज़्यादा हैं। उनके ये जुमले मेरे लिए किसी कीमती तोहफे से कम न थे। मैं मुस्कुरा देती और दिल दिल में सोचती कि सच्ची खुशी रुपए पैसे के अंबार में नहीं, बल्कि दिल के सुकून और रिश्तों की मोहब्बत में है। सास की सेहत में आहिस्ता आहिस्ता कुछ बेहतरी आने लगी। वो अब चल तो नहीं सकती थी, मगर पहचानने लगी, इशारों से बात करने लगी। अक्सर मुझे अपने पास बुला लेती और मेरी तरफ देखते ही उनकी आंखों में शुक्रगुजारी के आंसू उतर आते। वो हाथ जो कभी मुझ पर उठते थे, अब लरसते हुए हाथ जोड़ लेते। मैं उनके हाथ थाम लेती और नरमी से कहती, अम्मी, अब हम सब एक ख़ानदान हैं। जो कुछ हो गया उसे भूल जाएं। उनके आंसुओं में नदामत थी और मेरे दिल में सुकून। मैंने जाना कि माफ़ी देने वाला कभी हारता नहीं, बल्कि सबसे बड़ा फातेह होता है। वक्त गुजरता गया। मेरा घर अब सुकून और मोहब्बत का गहवारा बन चुका था। शौहर मुझे इज्जत देते, हर फैसला मुझसे मशवरा करके करते। कभी कभी वो मुझे देखते और हंसते हुए कहते, तुम सिर्फ मेरी बीवी नहीं बल्कि मेरी रहनुमा हो। अगर तुम्हारा सब्र ना होता तो आज हमारा ये घर टूट चुका होता। मैं ये सुनकर नम आंखों से मुस्कुरा देती, दिल में सोचती कि वाकई औरत अगर सब्र को अपना जेवर बना ले तो अल्लाह उसे वो इज्जत देता है जो किसी और रास्ते से मुमकिन नहीं। सालों बाद जब मैं अपने सफ़र को याद करती हूँ तो हैरत होती है कि वो दिन भी गुजर गए जब मैं तन्हा थी, ज़ख्मों से चूर थी और दुनिया के सामने बेबस खड़ी थी। वो रातें भी याद आती हैं जब मैं सजदे में गिरकर रब के सामने गिड़गिड़ाती थी। और आज जब मैं अपने घर को मोहब्बत और सुकून से लबरेज देखती हूँ तो दिल की गहराई से शुक्र अदा करती हूँ कि मेरे आंसू रायगा नहीं गए। मेरी कहानी सिर्फ मेरी नहीं है, यह हर उस औरत की कहानी है जो जुल्म सहती है, दुनिया की बेरुखी झेलती है, मगर हिम्मत और सब्र के साथ रब पर भरोसा करती है। और अल्लाह कभी किसी की कुर्बानी ज़ाया नहीं करता। मेरी ज़िंदगी इस बात की गवाही है कि अगर औरत सब्र का दामन थामे रखे तो एक दिन वो इज्जत, सुकून और मोहब्बत ज़रूर पाती है जिसकी वो हकदार है। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।